अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, एक नए व्लॉग के साथ आपकी खिदमत में हाजिर है। नाज़रीन, ईद की छुट्टियां खत्म हो गई हैं और सुप्रीम कोर्ट में अब गहमा गहमी शुरू होने को है। पहला मुकदमा सुप्रीम कोर्ट में समाअत के लिए मुकर्रर कर दिया गया है। पब्लिक इंपॉर्टेंस के मुकदमात दीगर तो अभी तक सामने नहीं आए, मगर इमरान खान साहब साबिक वजीर आजम पाकिस्तान की एक दरख्वास्त को अचानक से सुप्रीम कोर्ट में समाअत के लिए मुकर्रर कर दिया गया है। जिस बेंच के सामने मुकर्रर कर दिया गया है उस बेंच पर भी मुतअद्दिद सवालात उठ रहे हैं और उठने भी चाहिए। क्यों वो बेंच तश्कील दिया गया है? जस्टिस इजाजुल हसन और जस्टिस आयशा मलिक पर मुश्तमिल दो रुकनी बेंच कल सुबह समाअत करेगा साबिक वजीर आजम इमरान खान की उस दरख्वास्त पर जो उन्होंने बलोचिस्तान में उनके खिलाफ एक FIR दर्ज है, उनके नाकाबिले जमानत वारंट गिरफ्तारी जारी हो चुके हैं। उसके खिलाफ उन्होंने अब पहले तो बलोचिस्तान हाई कोर्ट से रुजू किया था, उसके बाद जब रिलीफ ना मिल सका तो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में उन्होंने 19 जून को एक दरख्वास्त दायर की थी वकील लतीफ खोसा की वसातत से। अब उस दरख्वास्त को ईद के बाद समाअत के लिए मुकर्रर कर दिया गया है और कल सुबह समाअत होगी। और बुनियादी तौर पर जो इमरान खान साहब हैं उनके खिलाफ अब्दुल रजाक शर नामी एक वकील हैं, उनके कत्ल का मुकदमा जो है वो दर्ज है और उन्होंने उस कत्ल के मुकदमे में अपनी जो नामजदगी है इमरान खान साहब ने उसको चैलेंज किया है सुप्रीम कोर्ट में और इस्तदा की है कि उनके खिलाफ जो FIR काटी गई है उसको कलअदम करार दिया जाए। और क्योंकि वो ये समझते हैं कि ये मुकदमा जो है उनके खिलाफ ये सरासर सियासी मकासद के लिए दायर किया गया है या उनको नामजद जो किया गया है वो इसके पीछे सिर्फ और सिर्फ सियासी मकासद हैं। इमरान खान साहब ये फरमाते हैं कि ये मुकदमा आइन के मुतअद्दिद आर्टिकल्स यानी आर्टिकल्स 9, 10 और 14 की सरीयन खिलाफ वर्जी है और ठोस शवाहिद के बगैर साबिक वजीर आजम को तलब भी नहीं किया जा सकता। इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत की जानिब से जारी किए गए नाकाबिले जमानत वारंट गिरफ्तारी कानून के खिलाफ है, ये कहना है इमरान खान साहब का। और बलोचिस्तान हाई कोर्ट ने तहकीकात में मुदाखलत न करने का कहकर इमरान खान साहब की दरख्वास्त को खारिज कर दिया था। तहम आज सुबह सुप्रीम कोर्ट में इमरान खान साहब ने एक अर्ली हेयरिंग की यानी जल्द समाअत की एक दरख्वास्त भी दायर की थी और उस दरख्वास्त के अंदर उन्होंने ये कहा था कि उनकी जिंदगी को खतरा है जिसके पेश नज़र कोयटा जो है इमरान खान साहब सफ़र नहीं कर सकते और मुकदमे की जो समाअत है वो कोयटा में रोकने की इस्तदा इमरान खान साहब ने की है सुप्रीम कोर्ट में। और आज ही चीफ जस्टिस ने बेंच भी तश्कील दे दिया और कल मुकदमे को समाअत के लिए मुकर्रर कर दिया। अब आते हैं बेंच की तश्कील के ऊपर। बेंच की जो तश्कील पाई है उसके ऊपर सवालात उठ रहे हैं क्योंकि मामला है फौजदारी कानून का। इमरान खान साहब के खिलाफ कत्ल का मुकदमा है और उसके खिलाफ उन्होंने सुप्रीम कोर्ट से रुजू किया है और जो दो जजेस पर मुश्तमिल बेंच तश्कील दिया गया है उस बेंच में शामिल दोनों जजेस का फौजदारी कानून से दूर दूर तक कोई ताल्लुक नहीं है। उन्होंने फौजदारी के मुकदमात कभी सुने ही नहीं है। दीगर तमाम तर जो आप कह सकते हैं दीवानी के या आइनी मामलात तो वो जरूर सुनते हैं। जस्टिस आयशा मलिक इंतहाई काबिल हैं, जस्टिस इजाजुल हसन उनकी काबिलियत पर कोई शक नहीं, मगर उनकी ये फील्ड नहीं है। सुप्रीम कोर्ट में फौजदारी के इस वक्त दो प्रोमिनेंट जो आप कह सकते हैं जजेस हैं, एक है जस्टिस सरदार तारिक मसूद और दूसरे हैं जस्टिस मज़ाहिर अली अकबर नकवी और दोनों ही काबिल हैं। अपनी जो आप कह सकते हैं उनका शोबा है फौजदारी कानून का, उनमें महारत रखते हैं। जस्टिस सरदार तारिक मसूद का बेंच में शामिल ना होना या उनको शामिल ना करना ये तो समझ में आता है, वो मुखालिफ कैंप के हैं और वो उन जजेस में शामिल हैं जिनमें जस्टिस काजी फायज ईसा हैं या कुछ दीगर जो ये तय कर चुके हैं बकौल 8 रुकनी या 8 उन जजेस पर के मुताबिक या उनका ये दावा है कि ये बाकी जजेस ये तय कर चुके हैं कि चीफ जस्टिस उमर अताब बंदयाल को काम करने नहीं देना और रोड़े अटकाने हैं। ये उन जजेस का दावा है जो इस वक्त अक्सरियत में है, जिनकी तादाद 8 है और जिनको हेड कर रहे हैं चीफ जस्टिस उमर अताब बंदयाल। अब जस्टिस सरदार तारिक मसूद माइनस हो गए तो पीछे बचे जस्टिस मज़ाहिर अली अकबर नकवी, उनको क्यों नहीं शामिल किया गया? ये एक बड़ा ही इंपॉर्टेंट सवाल है। जस्टिस मज़ाहिर अली अकबर नकवी हमारी इतलात के मुताबिक कल सुबह जो बेंच है चीफ जस्टिस का कमरा अदालत नंबर 1 में
اس میں وہ بیٹھیں گے چیف جسٹس کے ساتھ، 2 رکنی بینچ ہوگا اور جسٹس مظہر علی اکبر نقوی جو ہیں وہ اس بینچ کا حصہ ہوں گے۔ ان کے سپریم کورٹ میں اور اسلام آباد میں موجودگی کے باوجود ان کو اس بینچ میں شامل نہ کرنا یا ان کے بینچ میں اس مقدمے کو سماعت کے لیے مقرر نہ کرنا، یہ کچھ سوالات پیدا کرتا ہے۔ ہو سکتا ہے دیگر جو 2 ججز ہیں جن پر مشتمل یہ بینچ بنا ہے، جسٹس اعجاز الحسن اور جسٹس عائشہ ملک، انہوں نے اپنے دیگر جو ججز ہیں جو فوجداری کی مہارت رکھتے ہیں ان سے کچھ مشورہ بھی لیا ہو، مگر کیا ہی اچھا ہوتا کہ ایک ایسا جج اس بینچ میں شامل ہوتا جو باقاعدہ طور پر اس مقدمے کو اچھی طرح اس کی سماعت کر سکتا، کچھ پرٹیننٹ سوالات ہوتے ہیں وہ اٹھا سکتا۔ وکیل ہیں لطیف کھوسہ صاحب، وہ فوجداری کے بہت بڑے وکیل ہیں، اور اب جب وکیل لطیف کھوسہ صاحب ہوں گے تو ان کے سامنے کم از کم فوجداری کا جج ہونا بڑا ضروری ہے اگر وہ اپنا مقدمہ ان کو سمجھانا چاہتے ہیں۔ اور اب یہاں پر ایک عمومی تاثر یہی ہے، جو عمران خان صاحب کی درخواست ہے یہ انٹرٹین ہوتی نظر نہیں آ رہی۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ انہوں نے ضمانت کے لیے درخواست نہیں دی، انہوں نے مقدمہ خارج کرنے کی درخواست کی ہے۔ اس کے لیے عین ممکن ہے سپریم کورٹ یہ کہہ دے، یا عموماً ایسا ہوتا آیا ہے اگر ہم ماضی میں دیکھیں کہ سپریم کورٹ ہمیشہ ہی اس طرح کے مقدمات میں جب جو فریق ہے یا جو درخواست گزار ہے وہ یہ کہتا ہے کہ مقدمہ قواش کیا جائے یعنی کالعدم قرار دیا جائے، تو عدالت ہمیشہ یہی کہتی ہے کہ آپ نچلی عدالت میں جائیں، وہاں پیش ہوں اور ضمانت لیں، اس کے بعد پھر مختلف جو ریلیف سارٹ کرنے ہیں آپ وہ کر سکتے ہیں، مگر اس سے قبل آپ کو شامل تفتیش ہونا ہوگا۔ اسی طرز پر ایک آرڈر بلوچستان ہائی کورٹ نے بھی دیا، مگر اب جو عمران خان صاحب ہیں انہوں نے اسلام آباد معذرت چاہتا ہوں جو بلوچستان ہائی کورٹ کا آرڈر ہے اس کے خلاف بھی سپریم کورٹ سے رجوع کیا ہے، اور یہ بتایا ہے، مختلف ایسے گراؤنڈز اٹھائے ہیں جس میں ان کا یہ کہنا ہے کہ کیونکہ یہ مقدمہ میلافائڈی انٹینٹ یعنی بدنیتی پر مبنی ہے، اس وجہ سے اس کا اول تو جو وجود ہے وہی غیر قانونی ہے اور اس کو کالعدم قرار دینا انتہائی ضروری ہے۔ اس کی ایک بنیادی وجہ یہ ہے، جب یہ واقعہ ہوا عمران خان صاحب لاہور میں موجود تھے اور لاہور میں بھی ان کے اوپر لگ بھگ 150 سے زائد مقدمات درج ہو چکے ہیں، اور اسی طرح یہ مقدمہ بھی کوئٹہ میں درج کر دیا گیا ہے ایک سابق وزیر اعظم کے خلاف، اور یہاں انہوں نے بڑے ہی اسمارٹلی جو سابق وزیر اعظم ہیں ذوالفقار علی بھٹو، ان کے کیس کا بھی حوالہ دیا۔ آپ کو یاد ہوگا سابق وزیر اعظم ذوالفقار علی بھٹو کو بھی اسی طرز پر ایک مقدمے میں نامزد کیا گیا تھا، وہ بھی ایک وکیل تھے جن کے قتل کے جرم میں ان کو سزائے موت سنا دی گئی تھی، اور اب پھر عمران خان صاحب کو بھی ایک وکیل کے قتل میں نامزد کیا گیا ہے۔ تو یہاں پر عمران خان صاحب عدالت کو یہ یاد کرا رہے ہیں، سپریم کورٹ کو یہ یاد دلا رہے ہیں کہ بھٹو کے اس مقدمے کو آج بھی جوڈیشل مرڈر کہا جاتا ہے، لہٰذا وہ یہ سمجھتے ہیں کہ سپریم کورٹ کو چاہیے کہ اس معاملے پر نوٹس لے اور ان کو یہ ریلیف جو وہ مانگ رہے ہیں وہ فراہم کرے۔ اب دیکھتے ہیں اس پر سپریم کورٹ کا جو 2 رکنی بینچ ہے یہ کیا کرنے جا رہا ہے۔ سب سے امپورٹنٹ چیز یہ ہے، جو اطلاعات آ رہی ہیں ابھی تک، جو قانونی ٹیم ہے عمران خان صاحب کی، وہ یہ دعویٰ کر رہی ہے کہ عمران خان صاحب کل صبح ذاتی حیثیت میں سپریم کورٹ میں آئیں گے۔ اب اگر عمران خان صاحب ذاتی حیثیت میں سپریم کورٹ میں آتے ہیں تو صورتحال کافی دلچسپ ہو جائے گی۔ اول تو جو آپ کہہ سکتے ہیں سپریم کورٹ ہے، تمام نظریں اس پر جم جائیں گی۔ عید کے بعد کہا جا رہا تھا کہ سپریم کورٹ سے بڑی خبریں آئیں گی، ہو سکتا ہے کل یہ نقطہ آغاز ہو ان تمام بڑی خبروں کا، جن کا ایک اشارہ کچھ روز قبل کچھ اہم حلقے دے رہے تھے۔ اور اگر سپریم کورٹ آف پاکستان کل، کیونکہ زیادہ امیدیں اس وجہ سے وابستہ نہیں کی جا سکتی کہ بینچ جو ہے چاہے وہ فوجداری کے ججز نہ ہوں، مگر ان کی جو تعداد ہے وہ اس پر سوال اٹھ رہے ہیں، کیونکہ جو 2 ججز پر مشتمل ایک بینچ جو ہے ڈویژن بینچ، عمومی طور پر جو سپریم کورٹ کا فل بینچ ہوتا ہے 3 رکنی بینچ، یعنی وہ جو ہے وہ کم از کم مقدمات کی سماعت کرتا ہے، اہم نوعیت کے جو مقدمات ہوتے ہیں۔ عین ممکن ہے دونوں جو ججز ہیں وہ چیف جسٹس کو معاملہ لارجر بینچ بنانے کا یا فل بینچ بنانے کا ریفر کر دیں اور کہہ دیں کہ اس کے اوپر بینچ جو ہے وہ تبدیل کیا جائے، یعنی بڑا بینچ بنایا جائے۔ تاہم کچھ بھی ہو سکتا ہے، مگر اگر عمران خان صاحب آتے ہیں تو سگنیفیکنس بڑھے گی، اور ہو سکتا ہے عمران خان صاحب کو عبوری ریلیف بھی مل جائے، اور اگر ان کو
अबूरी रिलीफ मिल जाता है तो ये बाज़ाब्ता तौर पर सुप्रीम कोर्ट का उन सब के लिए पैगाम होगा जो इमरान खान साहब को इस वक्त आप कह सकते हैं मुख्तलिफ मुकदमात में नामजद कर रहे हैं या करा रहे हैं। देखते हैं आज सुप्रीम कोर्ट में अब क्या होने जा रहा है, और इसके अलावा भी कुछ बड़ी डेवलपमेंट्स मुतवक्के हैं अब कल सुबह। देखते हैं क्या होता है। आज की इस वीडियो से इतना ही, इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़।